अस्सलाम वालेकुम। KTV ऑफिशियल के साथ मैं हूं हसन राना। नाज़रीन, कुछ दिन कबल सुप्रीम कोर्ट की जानिब से मुबैना तौर पर कादियानियों के हक में आने वाले फैसले के बाद पाकिस्तान के मुसलमानों में शदीद इज़्तिराब और गम गुस्सा पाया जा रहा है। इस मुतनाज़ फैसले के आने के बाद जहां मुसलमान शदीद बेचैन हैं, वहीं कादियानी और उनके सहूलतकार जश्न मना रहे हैं। इस तमाम तर केस का पस मंज़र, कादियानी की ज़मानत और उसके बाद पैदा होने वाली सूरत हाल से आपको आगाह करने के लिए इस खुसूसी व्लॉग को आप तक पहुंचाया जा रहा है। किस्सा कुछ यूं है कि कादियानी पाकिस्तान के आइन में गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिए जाने के बाद भी आइन से इन्हिराफ करते हुए अपने आप को गैर मुस्लिम अक़लियत तस्लीम नहीं करते और ना ही 1984 में बनाए गए कवानीन 298B और C को तस्लीम करते हैं। पाकिस्तान में कानूनी तौर पर कादियानी ना तो अपने मज़हब की तबलीग कर सकते हैं और ना ही किसी भी सूरत अपने आप को मुसलमान जाहिर कर सकते हैं। इसके साथ साथ अपनी इबादत गाहों को मस्जिद और अपनी इबादत के तरीके को नमाज नहीं कह सकते। लेकिन इन दीगर पाबंदियों के साथ साथ कादियानी पाकिस्तान में ना तो कुरान मजीद छाप सकते हैं और ना ही उसको तकसीम कर सकते हैं, और इन तमाम तर कवानीन की तौसीक सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच के फैसले में की जा चुकी है। मगर हम ये देखते हैं कि कादियानी इन तमाम तर कवानीन की धज्जियां उड़ाते हुए ना सिर्फ अपने आप को मुसलमान जाहिर करते हैं, बल्कि अपनी इबादत गाहों को मस्जिद की तर्ज पर भी बनाते हैं और इसके साथ साथ कुरान मजीद के तर्जमे में तहरीफ भी करते हैं और उसकी पाकिस्तान में इशाअत और तबाद भी करते हैं। कादियानियों के तहरीफ शुदा तर्जमा कुरान और तफसीर के नुस्खों में से एक नाम तफसीर सगीर है, जो कि झूठे मुद्दई नबूवत मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के बेटे मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद की लिखी हुई है, जिसमें ना सिर्फ कुरान मजीद के तर्जमे में तहरीफ की गई है, बल्कि कुरान मजीद के तर्जमे और तफसीर के नाम पर छपने वाली इस तफसीर सगीर में अकीदा ख़त्म नबूवत के ख़िलाफ़ और मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की झूठी नबूवत को भी साबित करने की कोशिश की गई है। माज़अल्लाह। 2019 में कादियानियों के मरकज़ चनाब नगर में कादियानियों के इदारे मदरसातुल हिफ्ज़ में एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें ना सिर्फ तहरीफ शुदा तर्जमा कुरान के नुस्खों को तकसीम किया गया, बल्कि हमारी इतलात के मुताबिक कुरान मजीद के तहरीफ शुदा तर्जमे के नुस्खों को पाकिस्तान से बाहर भी भेजा गया, और जिसके खुसूसी मनाजिर आप इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं। कादियानी मरकज़ के मदरसातुल हिफ्ज़ में होने वाली ये तकरीब कादियानी जमात पाकिस्तान के रहनुमाओं खालिद शाह, मलिक खालिद मसूद, सलीमुद्दीन और कादियानी मदरसातुल हिफ्ज़ के प्रिंसिपल मुबारक अहमद वगैरह की सरपरस्ती में हुई। इस वाक़े के बाद 2022 में मुबारक अहमद और दीगर कादियानियों के खिलाफ 295B, 298C और कुरान एक्ट की दिफात के तहत FIR का इंदराज किया गया, मगर तकरीबन 1 साल तक किसी भी मुलजिम को पुलिस ने गिरफ्तार नहीं किया। जनवरी 2023 को तहरीफ तर्जमा कुरान की इशाअत के इस केस में चनाब नगर से कादियानी मदरसातुल हिफ्ज़ के प्रिंसिपल मुबारक अहमद को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया, जिसके बाद कादियानी जमात पाकिस्तान के शर पसंद अनासिर ने ना सिर्फ चनाब नगर की मेन सड़क को ब्लॉक कर दिया, बल्कि इन कादियानी शर पसंद अनासिर ने मुबारक अहमद कादियानी को छुड़वाने के लिए थाना चनाब नगर में धावा बोल दिया, जिसके बाद मजीद पुलिस की नफरी तलब करने के बाद हालात मामूल पर आए। तहरीफ शुदा तर्जमा कुरान का यह केस सेशन कोर्ट में चला। इस कादियानी मुबारक अहमद पर फर्दे जुर्म आयद की गई और उसके साथ साथ इस मुलजिम ने केस के दौरान किसी भी मौके पर यह नहीं कहा कि यह जुर्म उसने नहीं किया। हाई कोर्ट से जमानत की दरख्वास्त खारिज होने के बाद इस कादियानी ने सुप्रीम कोर्ट में इस केस की जमानत के लिए मुकदमा दायर किया, जिसके बाद हमने ये देखा कि कुछ दिन कबल जस्टिस फाइज ईसा ने इस कादियानी मुलजिम को ना सिर्फ जमानत पर रहा कर दिया, बल्कि इस केस की FIR में से कई अहम दफात 298C, 295B और कुरान एक्ट के सेक्शन 7 और 9 को भी निकालने का हुक्म दे दिया, जिसके बाद हमने ये देखा कि मुसलमानों में नहायत तशवीश और गमो गुस्सा पाया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले में कुरान एक्ट की दफात को FIR से निकालने का हुक्म दिया। तो मैं आपको ये बताता चलूं कि पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक कोई भी शख्स जिसने पाकिस्तान में कुरान मजीद या उसके तर्जमे की इशाअत करनी होती है, उसको सबसे पहले कुरान बोर्ड से कानूनी इजाज़त दरकार होती है। इसके साथ साथ उसको ये बयान हल्फी देना पड़ता है कि वो कादियानी या लाहौरी कादियानी नहीं है। चीफ जस्टिस की खिदमत में गुजारिश है कि जब कादियानी कुरान एक्ट के तहत कुरान मजीद को छाप ही नहीं सकते, तो आपने FIR से कुरान एक्ट की दफात को निकालने का हुक्म कैसे दे दिया? कुरान बोर्ड, जो कि हुकूमती इदारा है, उसके फैसले के मुताबिक कादियानियों के तहरीफ शुदा तर्जमा कुरान पर मुश्तमिल तफसीर सगीर तौहीन पर मुश्तमिल मवाद है।
تو آپ نے ایف آئی آر سے توہین قرآن کے قوانین 298B کو نکالنے کا حکم کیسے دے دیا؟ پاکستان کے قانون کے مطابق قادیانی اپنے آپ کو مسلمان ظاہر نہیں کر سکتے اور ساتھ ہی کسی بھی اسلامی مواد کو شائع نہیں کر سکتے، تو آپ نے ایف آئی آر سے 298C کی دفعہ کو نکالنے کا حکم کیسے دے دیا؟ اب آپ نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ پاکستان کے آئین کے آرٹیکل 20 کے تحت ہر شخص کو اپنے مذہب کی آزادی ہے، تو چیف جسٹس صاحب جس آئین کی کتاب میں یہ آرٹیکل 20 لکھا ہوا ہے، اس کے آرٹیکل 20 کے شروع میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ یہ آرٹیکل 20 قانون کے تابع یعنی سبجیکٹ ٹو لا ہے، اور پاکستان کا قانون یہ ہے کہ قادیانی اپنے مذہب کی تبلیغ نہیں کر سکتے۔ جہاں تک مذہبی آزادی اور قادیانیت کا تعلق ہے، تو کیا قادیانی آئین میں درج اپنی حیثیت بطور غیر مسلم اقلیت کو تسلیم کرتے ہیں؟ جی نہیں، وہ تو آئین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے دھونس اور زبردستی سے اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرتے ہیں، بلکہ ان کی اپنی کتابوں میں درج ہے کہ قادیانیوں یعنی احمدیوں کے علاوہ تمام مسلمان کافر ہیں۔ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ کے فیصلے کے بعد کیا اب پاکستان میں قادیانی تحریف شدہ ترجمہ قرآن پر مشتمل قرآن کو چھاپیں اور تقسیم کریں، اور کروڑوں کی تعداد میں پائے جانے والے مسلمان ان کی اس مذہبی دہشت گردی کا شکار ہو جائیں؟ قادیانی جو کہ اپنے آپ کو مذہبی اقلیت تسلیم ہی نہیں کرتے، آپ نے ان کی مذہبی آزادی کا تو ذکر کر دیا، لیکن یہ کون سا اصول ہے کہ آئین کو نہ ماننے والوں کو تو آزادی اور کروڑوں مسلمانوں کے حقوق کی پامالی؟ تصویر کا اصل رخ یہ ہے کہ قادیانیوں نے اسلام کے متوازی ایک نیا دین کھڑا کیا جس کا نام احمدی اسلام رکھا۔ قادیانی جھوٹے مدعی نبوت مرزا غلام قادیانی کے ساتھیوں کو صحابہ کہتے ہیں، مرزا کے اوپر اترنے والے شیطانی الہامات کو وحی کا درجہ دیتے ہیں، مرزا غلام قادیانی کی باتوں کو حدیث کا درجہ دیتے ہیں، مرزا غلام قادیانی کی بیٹی کو سیدۃ النساء کہتے ہیں، مرزا غلام قادیانی کی بیوی کو ام المومنین کہتے ہیں، نعوذ باللہ۔ اور دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی گستاخی یہ کہ مرزا غلام قادیانی کو نعوذ باللہ ثانی محمد یعنی محمد رسول اللہ کہتے ہیں، نعوذ باللہ۔ چیف جسٹس صاحب آپ خود بتائیں کہ جس مذہب کی آزادی کا آپ کہہ رہے ہیں، کیا ان شیطانی عقائد کی اشاعت کی ترویج اور تبلیغ کی اجازت پاکستان کے مسلمانوں میں دی جا سکتی ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ قادیانیوں کے انہی کفری عقائد کی بنا پر نہ صرف پاکستان کی قومی اسمبلی بلکہ مسلمانوں کے عالمی نمائندہ تنظیم OIC اور ورلڈ مسلم لیگ نے بھی قادیانیوں اور ان کے دیگر فرقوں کو غیر مسلم قرار دیا۔ چیف جسٹس صاحب آپ نے اپنے فیصلے میں قرآن کی آیت لا اکراہ فی الدین کا ذکر تو کر دیا، تو ہم بھی تو یہی مانتے ہیں کہ مذہب اختیار کرنے میں کسی پر کوئی جبر نہیں، مگر مذہب کے نام پر مسلمانوں کو کافر کہنا، مسلمانوں کو گالیاں دینا اور قرآن مجید کے ترجمے میں تحریف کرنے کا کیا ان چیزوں کی کسی کو اجازت ہو سکتی ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ اس سے پہلے پاکستان کے سپریم کورٹ کے لارجر بینچوں کے فیصلے موجود ہیں اور وہی لاگو رہیں گے۔ قادیانی اگر مذہبی آزادی چاہتے ہیں تو وہ سب سے پہلے آئین میں درج اپنی حیثیت بطور غیر مسلم اقلیت کو تسلیم کریں اور پھر اپنے کسی حقوق کا مطالبہ کریں۔ پاکستان جو کہ اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا، اس میں یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ سردار الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت اور آئین اور قوانین ختم نبوت کے خلاف کسی بھی قسم کی کوئی سازش پوری ہو سکے۔ چیف جسٹس صاحب میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ اپنے فیصلے پر برائے مہربانی نظر ثانی کریں اور تحریف شدہ ترجمہ قرآن کے اس کیس کے قادیانی ملزموں کو قانون کے کٹہرے میں لا کر کیفر کردار تک پہنچائیں اور نبی مکرم خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کو اپنا نصیب بنائیں۔ ختم نبوت زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ حسن رانا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔